दानिया शाह उनके हवाले से ये एक अटल हकीकत है कि कहा जाता है कि उन्होंने ही आमिर लियाकत साहब को मौत की वादी में धकेला है। अगर ऐसी कोई वीडियो लीक हो और जो जिसके साथ ये वाक़या पेश आए, सबसे पहले वो कंप्लेनेंट बनता है। जिस रात आमिर लियाकत साहब अल्लाह को प्यारे हुए हैं, उस रात घर में कोई दो बंदे भी आए हैं। जिस टाइम उनकी मौत वाक़या हुई है और उनका पोस्टमार्टम, चूँकि उनके बच्चों ने इजाज़त ही नहीं दी पोस्टमार्टम की, तो लिहाजा वो बात आगे चल ही नहीं सकती थी। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं सैयद अली रज़ा। मारूफ एंकर पर्सन आमिर लियाकत की वफ़ात के बाद अब तीनों बीवियों और एक मुबैना बीवी हानिया आमिर मैदान में आ गई है और इन्होंने तहलका मचा रखा है। इस वक्त आमिर लियाकत की जो जायदाद की तकसीम है वो ज़ेर बहस लाई जा रही है कि आमिर लियाकत साहब का घर, उनकी गाड़ियाँ, उनकी बुलेट प्रूफ गाड़ी, उनके तमाम बैंक अकाउंट्स और जो मरात वो आमिर लियाकत साहब अपने पसमंदगान के लिए छोड़ कर गए, अब उनकी तकसीम कैसे होगी। जो तीसरी बीवी है दानिया शाह, उनके हवाले से ये एक अटल हकीकत है कि कहा जाता है कि उन्होंने ही आमिर लियाकत साहब को मौत की वादी में धकेला है। आमिर लियाकत अपनी तीसरी बीवी जो दानिया शाह हैं, उनके करतूत की वजह से लुकमा अजल बने हैं। वो एक तन्हाई का शिकार हुए हैं और वही तन्हाई आखिरकार उनको मौत की वादी में लेके गई है। कि आमिर लियाकत साहब के जो पसमानदगान हैं, उनकी बेटी, उनका बेटा जो आमिर लियाकत की तीसरी बीवी है, उसके ख़िलाफ़ कोई कानूनी कार्रवाई करा सकते हैं। अगर कोई कानूनी कार्रवाई होती है तो फिर दानिया शाह को क्या सज़ा मिलेगी, आमिर लियाकत की जायदाद की तकसीम कैसे होगी। मेरे साथ इस मौजू के ऊपर बात करने के लिए मारूफ कानूनदान एडवोकेट लाहौर हाई कोर्ट जुल्फ़कार अली साहब मौजूद हैं। सर, वक्त देने का बहुत शुक्रिया। इस पूरे केस को आप कैसा देखते हैं? सबसे पहले तो बहुत ही अफसोसनाक वाक़या कि इतनी सडन आमिर लियाकत साहब की डेथ हुई, हमारे लिए बड़ी शॉकिंग चीज़ थी। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उनकी फ़ैमिली को सब्र दे, तो दुआ कर सकते हैं। देखिए, ये जो सारा आपने अपने बयान के अंदर जो बात बताई कि सारे टूट पड़े हैं जायदाद की तरफ, बाकी ये कानून और शरई तौर पे ये चीज़ें डिसाइडेड है कि किसको कितना हिस्सा मिलना है। जो तो उनकी बीवी जो कि अभी तक उनके कद में थी और उसकी तलाक नहीं हुई थी, और जो उनके बच्चे हैं बेटा और बेटी, उनका जो शरई हिस्सा बनता है और जो कानून के अंदर है वो उनको मिलेगा। शरई तौर पे और कानूनी तौर पे वो जिसका जितना हिस्सा बनता है, बेटे का जितना बनता है, बेटी का जितना बनता है और बेगमात का जितना बनता है। अब इसके अंदर मेरे पास इसकी इतनी डिटेल्स नहीं है। उनके अक़द में थी, निकाह में थी और तलाक नहीं हुई थी, तो फिर तीनों का राइट बनेगा उनकी प्रॉपर्टी के अंदर, तीनों को हिस्सा मिलेगा और शरई तौर पे और कानूनी तौर पे जो उनका हिस्सा है तीनों में बराबर तकसीम होगा। और जो उनके बेटे और बेटी का है वो भी हर चीज़ डिसाइडेड है, वो उनको मिलेगा। क्या ऐसी भी कोई कानून में गुंजाइश मौजूद है कि एक प्रोफाइल की कोई भी बंदा है, उसकी आप इस तरह की वीडियो लीक कर देते हैं, तो क्या साइबर क्राइम या कानून में कुछ ऐसा है कि कोई ऐसा सो मोटो एक्शन हो कि उसकी छानबीन हो और उस डाटा लीक करने वाले को, उस प्राइवेट डाटा लीक करने वाले को, जिस तरह आमिर साहब की वीडियो लीक हुई है, कि उसके ख़िलाफ़ कोई कानूनी चारागोई हो और उसको कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए ताकि ऐसे जो केसेस हैं उनकी हौसला शिकनी हो? देखें, ये जो वीडियो का मुझे इतनी डिटेल्स तो नहीं पता, मैंने कोई ऐसी वीडियो नहीं देखी, लेकिन अगर ऐसी कोई वीडियो लीक हो और जो जिसके साथ ये वाक़या पेश आए, सबसे पहले वो कंप्लेनेंट बनता है। मेरे नोटिस में नहीं है कि उन्होंने आमिर लियाकत साहब ने कोई इसके बारे में कंप्लेन फ़ाइल की हो अपनी वाइफ के ख़िलाफ़, तो लिहाजा ये मैटर तो आगे चलेगा ही नहीं। और इसके अंदर अगर कोई सुओ मोटो ले सकता था तो वो सुप्रीम कोर्ट है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट इस तरह के मैटर्स के ऊपर सुओ मोटो नहीं लेती। हाँ, साइबर क्राइम विंग को अगर कंप्लेन जाती आमिर लियाकत साहब की तरफ से, तो फिर वो आगे कार्रवाई को चलाते और मामला करते। अच्छा, उनकी जो मौत का वाक़या है, इसके अंदर अगर किसी को कोई भाम था कि इस
ویڈیو کی وجہ سے یا کوئی اور میٹر کی وجہ سے یہ ہوئی ہے. ہاں جس ٹائم ان کی موت واقع ہوئی ہے اور ان کا پوسٹ مارٹم، چونکہ ان کے بچوں نے اجازت ہی نہیں دی پوسٹ مارٹم کی، تو لہٰذا وہ بات آگے چل ہی نہیں سکتی تھی. اگر کوئی بات آگے چلنی تھی یا ان کے بچوں نے کوئی قانونی کارروائی کرنی تھی کسی کے خلاف، وہ اسی صورت میں ممکن تھی کہ اگر ان کا پوسٹ مارٹم کرایا جاتا. تو لہٰذا یہ میٹر تو ادھر کے ادھر ہی ختم ہو. کہا جا رہا ہے کہ جس رات عامر لیاقت صاحب اللہ کو پیارے ہوئے ہیں اس رات گھر میں کوئی 2 بندے بھی آئے ہیں. کیا پوسٹ مارٹم ہوتا تو پھر معلوم پڑ سکتا تھا کہ بھائی ڈیتھ کاز کیا ہے. اب اگر یہ موت واقع ہوئی ہے، عامر لیاقت صاحب اب دنیا میں نہیں ہیں، تو کیا یعنی کہ یہ ایک بلائنڈ ڈیتھ ہے؟ یہ جو ہیئر سے ہے یا جو چیزیں ہم ایزیوم کرتے ہیں کہ ان کے گھر پہ 2 لوگ آئے تھے، ہاں اگر وہاں پہ کوئی ریکارڈنگ ہو رہی تھی، سی سی ٹی وی فوٹیج بن رہی تھی، تو اس سے آئیڈیا لگایا جا سکتا تھا کہ وہ 2 لوگ کون ہے، کتنے بجے آئے اور کتنے بجے گئے. اور اس کے بعد پھر ان کا پوسٹ مارٹم کرنے کے بعد آئیڈیا لگایا جا سکتا تھا کہ ان کا کاز آف ڈیتھ کیا ہے. لیکن اس کے اندر میرا خیال سے کوئی ویڈیو ایسی آئی نہیں جس کے اندر کسی بندے کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں، یا کوئی ریکارڈنگ ہوئی نہیں جو مجھے پتہ ہے. پہلی چیز. اور دوسری چیز کہ فیملی نے، ان کے بچوں نے اور پہلی وائف نے، میں سمجھتا ہوں کہ منع کر دیا کہ پوسٹ مارٹم نہیں کرانا. تو اس کے بعد تو کاز آف ڈیتھ اور یہ جو سارے جن چیزوں کے اوپر شک و شبہات جا سکتے تھے، وہ سارے معاملات اسی ٹائم ان کے ساتھ ہی دفن ہو گئے. تو اب تو کوئی چیز آگے چلائی ہی نہیں جا سکتی. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کل کو دوبارہ اس کی درخواست مجسٹریٹ کو دی جائے کہ یہ، لیکن جب بچوں نے پہلے ہی کہہ دیا پوسٹ مارٹم نہیں کرانا، تو پھر بعد میں وہ کیوں کروائیں گے؟ یعنی وہ اس معاملے کو آگے چلانا ہی نہیں چاہتے. سوشل میڈیا پر، الیکٹرانک میڈیا پر سبھی لوگ جو اس عامر لیاقت کیس سے آگاہ ہیں، وہ سبھی لوگ عامر لیاقت کی تیسری بیوی کے اوپر غصہ نکال رہے ہیں، برہم ہو رہے ہیں کہ اسی کی وجہ سے عامر لیاقت نے تنہائی اختیار کی، اسی کی وجہ سے ڈپریشن میں گئے، اور اسی کی وجہ سے ہی وہ دل برداشتہ ہوئے اور اللہ کے حضور چل بسے. تو آپ اس کو کیسا دیکھتے ہیں؟ ایک انسان کے حوالے سے اگر بات کی جائے، انسانیت کے حوالے سے بات کی جائے، تو کیسا دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو میاں بیوی کا رشتہ، اس کو ایک عظیم رشتہ ایک ڈکلیئر کیا، ایک بہت بڑا رشتہ ڈکلیئر کیا ہے، اس میں اس طرح کے خرافات کیسا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میاں بیوی کے رشتے کے اندر کوئی بھی یہ بڑا بابرکت رشتہ ہوتا ہے، آپ کے پاس کوئی بھی ایسا مواد یا چیز ہو اور اس مواد کو آپ کو چاہیے کہ کسی کے ساتھ بھی شیئر نہ کریں. کیونکہ آپ دیکھیں کہ اگر عامر لیاقت صاحب کی موت کی وجہ وہ ویڈیو بنی ہے، آپ دیکھیں کہ وہ کیسی ویڈیو ہوگی اور ان کو کتنی دکھ تکلیف ہوئی ہوگی. تو اس ایز اے انسان اور انسانیت کے ناطے سے میں سمجھتا ہوں ان کی وائف جس نے وہ ویڈیو بنائی اور شیئر کی اور جیسے ان کو ٹھیس پہنچائی ان کے جذبات کو، اور جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان کی موت واقع ہو گئی، ایسا امر ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. اور باحیثیت بیگم بھی، عامر لیاقت صاحب کی بیگم بھی، اور باحیثیت مسلمان اور باحیثیت ایک انسان، آپ کو ایسا امر، ایسا کام کرنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچنا چاہیے. ان کی وائف سے جب یہ ایکٹ ہوا تو وہ بھی اپنے آپ کو دوشی ٹھہرا رہی ہوں گی اور اپنے آپ کو ساری زندگی معاف نہیں کریں گے. ان کا ضمیر ہی باحیثیت مسلمان اور انسان اپنے آپ کو معاف نہیں کرے گا کہ ان کی یہ غلطی کی وجہ سے کسی انسان کی موت. ایک اور کفل توڑیں، اگر کسی کی ایسی ویڈیو لیک ہوتی ہے، کوئی بندہ لیک کرتا ہے، اس سے جڑا بندہ، پتہ چل جاتا ہے کہ اس بندے نے یہ ویڈیو لیک کی، اور وہ اگر اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتا ہے، تو ایسے قانونی کارروائی کے بدلے میں اگر اگلا بندہ کلپٹ ثابت ہوتا ہے تو پھر کیا اس کے اوپر سزا جزا ہے؟ کون سے دفعات لگتے ہیں؟ کیا اس کی سزا کیا ہے؟ دیکھیں، اگر ایسی کوئی ویڈیو لیک ہوتی ہے تو سائبر کرائم ایکٹ ہمارا بڑا سخت ہے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کس قسم کی ویڈیو ہے اور کیا اس کے اندر مواد ہے، کتنی سیریس ویڈیو ہے. وہ ویڈیو دیکھ کے پھر اس میں کسی نے بلیک میلنگ کے لیے کی ہے یا
बाई चांस की है या शुगलन बाहर निकाली है, वो सारा मामला देख के उस हिसाब से इसकी बड़ी सख्त सज़ा है, क्योंकि 3 साल से लेके 10 साल तक है। पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है वो कितना सस्ता, मौसर और बर वक्त इंसाफ पहुँचाने वाला है ना, देखने वालों को कोई मैसेज देना चाहेंगे इस हवाले से? देखिए, पाकिस्तान के अंदर कानून है, बड़ा सख्त है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन में बाज़ दफ़ा लोगों को पता नहीं होता। साइबर क्राइम एक्ट के हवाले से किसी को भी कोई प्रॉब्लम हो, आप हमें बताएं, हम आपके लिए आपको के मुखालिफ को सज़ा भी दिलवाएंगे और आपको इंसाफ भी दिलवाएंगे। और साइबर क्राइम सख्त एक्ट है और इसके अंदर लोगों को जल्दी इंसाफ मिलता है। इट्स अ समरी ट्रायल और इसके अंदर फौरी एक्शन होता है। कानून के साथ कानूनी तरीके से आंख मचोली खेलने वाले जुल्फ़कार अली साहब से हम बात कर रहे थे। इस केस के हवाले से जानने की कोशिश कर रहे थे कि आमिर लियाकत साहब के जो पसमंदगान हैं या जो लोग आमिर लियाकत साहब की वफ़ात के बाद कुछ भी सोच रहे हैं तो उनकी सोच किस हद तक दुरुस्त है। आपके आसपास कोई इंस्पिरेशनल मोटिवेशनल स्टोरी मौजूद है या आपके अंदर कोई टैलेंट मौजूद है तो हमारे फेसबुक पेज बोल न्यूज़ पर हमसे रब्ता करें। मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए पाकिस्तान का नंबर 1 न्यूज़ चैनल बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।